अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। आइए आज के सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइकल्लज़ीना कायदा याद कर लें। हरफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा उसी कलीमा में हो तो उसको कहते हैं मद्दे मुत्तसिल। यहाँ पर देखें, आपको लाम के बाद लाम के ऊपर खरी ज़बर नज़र आ रही है। खरी ज़बर अलिफ मद्दा के बराबर होती है। ठीक है, अलिफ मद्दा उर्फ़ी मद्दा में से है। तो उसके बाद आपको ये एक छोटा सा हमज़ा नज़र आ रहा है, हमज़ा ज़ेर ई। ठीक है, हरफ मद्दा के बाद ये उसी एक ही कलीमा के अंदर है। तो जब हरफ मद के बाद हमज़ा उसी कलीमा में हो तो उसे कहते हैं मद्दे मुत्तसिल। ये मद करना क्या है, वाजिब है, लाजमी है क़वाइद तजवीद के अतबार से। इसकी मिक़दार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ तक आप इसको क्या है इतना लंबा कर सकते हैं। हमज़ा पेश उ, लाम खरी ज़बर मद ला, हमज़ा ज़ेर ई, काफ ज़बर लाम कल, लाम ज़बर ला, उलाइकल्ला, ज़ाल ज़ेर या ज़ी, नून ज़बर ना, उलाइकल्लज़ीना, उलाइकल्लज़ीना, उलाइकल्लज़ीना इश्तराउद्दलालता, नश्तराउद्दलालता। नून को उलाइकल्लज़ी आगे नून, नश नून ज़बर शी नश, ता ज़बर ता, नश्ता, रा ज़बर रा, नश्तरा। वाव को दौद के साथ मिलाते हैं। वाव पेश दौद वुद, दौद ज़बर दौ, नश्तरा वुद, लाम खरी ज़बर ला, लाम ज़बर ला, ता ज़बर ता, नश्तरा वुद्दलालता। दौद ज़ुबान का बगली किनारा और ऊपर की जो दारें हैं उन पर ज़ुबान लगाने से हरफ दौद अदा होता है। आसान अंदाज में आप इस तरह दौद का मखरज यूँ भी आप याद कर सकते हैं, जान सकते हैं कि आप कोशिश करें कि जो आपकी ज़ुबान है वो जो पहली हंसने वाली दार है ऊपर वाली, वहाँ से लेके पीछे की तरफ ले जाना शुरू कर दें। ठीक है, जो पिछली दारें हैं जो खाना चबाने में काम आती हैं उन पर ज़ुबान लगाएंगे तो क्या है, हरफ दौद अदा हो जाएगा। नश्तराउद्दलालता, उलाइकल्लज़ीना इश्तराउद्दलालता बिलहुदा, बाज़े लाम बिल, हा पेश हु, दाल खरी ज़बर दा, बिलहुदा, बिलहुदा। स्वाद, ये छोटा सा आपको स्वाद नज़र आ रहा है, ये वक्फ़े मुरख्खस की इलामत है, यानी आपको छूट दी गई है कि आप यहाँ पर वक्फ़ कर सकते हैं। यहाँ पर मिलाकर पढ़ना चाहिए, यानी ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा अच्छी चीज़ क़वाइद तजवीद के अतबार से ये है कि इस यहाँ पर आपने इसको मिलाकर पढ़ना है। लेकिन अगर आप थक जाते हैं तो रुक जाते हैं तो आप यहाँ पर रुक भी सकते हैं। बिलहुदा, फमा रबिहत तिजारतुहुम, फमा रबिहत तिजारतुहुम,
قاعدہ پہلے یاد کر لیں کہ ایک حرف دو کلموں میں یا ایک کلمہ میں، یہاں پر دو کلموں میں ایک ہی حرف آ رہا ہے، وہ ہے تا، ایک جگہ ساکن اور ایک جگہ متحرک، تو پہلا ساکن اور دوسرا متحرک، تو پہلے کو دوسرے میں ملا دیں گے۔ یہ والا جو قاعدہ ہے یہ بہت کم استعمال ہوگا، کیونکہ اس طرح کے جو کلمے ہیں وہ بہت کم قرآن پاک میں آپ کو ملیں گے، اس لیے اس قاعدہ کو آپ نے ابھی سے یاد کر لینا ہے۔ فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ، فا زبر فا، میم زبر الف ما، فما، را زبر را، با زیر بی، رابی، حا زبر تا حت، تا زیر تی، جیم زبر الف جا، را زبر را، تا پیش تو، ہا پیش میم ہم، فما ربحت تجارتهم، فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين۔ قاعدہ یاد کر لیں، حرف مدہ کے بعد، حرف مدہ یہاں پر کیا ہے؟ یا ساکن ہے، نون سے پہلے آپ کو یا ساکن نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو اس کو کہتے ہیں یائی مدہ۔ یہاں پر حرف مدہ کے بعد آپ رک رہے ہیں، وقف کر رہے ہیں، تو یہ جو مد پیدا ہو رہی ہے اسے کہتے ہیں مد سکون عارض، کیونکہ یہ سکون عارضی کی وجہ سے اس میں آپ طول کر سکتے ہیں، یعنی 5 الف کی مقدار لمبا کر سکتے ہیں، توسط یعنی 3 الف کی مقدار، اور کسر یعنی 1 الف کی مقدار یہاں پر آپ مد کر سکتے ہیں۔ طول کرنا یعنی 5 الف کی مقدار یہاں پر لمبا کرنا یہ افضل ہے، پھر توسط 3 الف کی مقدار، پھر کسر۔ پہلے میں 1 الف کی مقدار پڑھتا ہوں۔ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، دیکھیں میں یہاں پر وقف کیا، کسر کیا میں نے 1 الف کی مقدار۔ اب ہم اس کو طول کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، یہ میں نے طول کیا ہے، ٹھیک ہے، دوبارہ دیکھیں۔ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ، واو زبر وا، میم زبر الف ما، وما، کاف زبر الف کا، نون پیش واو نو، وما کانو، میم پیش ہا مہ، تا زبر تا، دال زیر یا دی، نون زبر نا، مہتدین، رکیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ مہتدین، وما كانوا مهتدين۔ آئیے آج کے سبق کو دوبارہ مکمل پڑھتے ہیں۔ أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين۔ صدق اللہ العظیم۔ اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ والحمد للہ رب العالمین۔